नवाज शरीफ का डॉक्टर महमूद अल हसन के बेटे फातिह महमूद को टेलीफोन। डॉक्टर महमूद अल हसन की ट्रैफिक हादसे में शहादत पर इजहार ताज़ियत और सोगवार खानदान से दिली हमदर्दी का इजहार। साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कायद मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का डॉक्टर महमूद अल हसन के बेटे फातिह महमूद को टेलीफोन। साबिक सेक्रेटरी हुकूमत आज़ाद कश्मीर नून लीग आज़ाद कश्मीर के रहनुमा राजा महमूद अल हसन की लाहौर जज जलसा से वापसी पर ट्रैफिक हादसे में शहादत पर इजहार ताज़ियत, सोगवार खानदान से दिली हमदर्दी का इजहार करते हुए कहा कि दुख की इस घड़ी में अपने खानदान और जमात की तरफ से आपके दुख के में बराबर के शरीक हैं। राजा महमूद अल हसन की वफात शहादत है। मैं दौरा आज़ाद कश्मीर में ताज़ियत के लिए ज़रूर हाजिर भी हूँगा और आपके ख़ानदान की जमात से वाबस्तगी और कुर्बानी को फरामोश नहीं किया जा सकता। आप हमारा एहसास और फ़ख्र है। हमें आपकी इस कुर्बानी का बहुत एहसास है जिस पर इनके साहबजादे राजा फातिह महमूद ने टेलीफोनिक रब्ता करने और ताज़ियत पर मुस्लिम लीग नून के कायद साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया और कहा कि आप समेत पार्टी के जुमला अहबाब का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने वालिद मोहतरम की शहादत पर ताज़ियत और दिल जोई की। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद समेत आज़ाद कश्मीर में मोबाइल कंपनियों ने नाक़स सर्विस की फराहमी के साथ नेटवर्क लोड शेडिंग भी शुरू कर दी। बिजली की लोड शेडिंग के साथ ही तमाम कंपनियों की इंटरनेट सर्विस भी गायब हो जाती है। सार्फिन को शदीद मुश्किलात का सामना, जिम्मेदारान से नोटिस लेने का मुतालबा। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद समेत पूरे आज़ाद कश्मीर जहां पहले से ही PTCL, SCO समेत तमाम मोबाइल कंपनियों की नाक़िस और गैर मेयारी सर्विस जो सार्फिन के लिए वबाल जान बनी हुई है, ओवरलोडिंग के बायस ना ही टेलीफोन पर साफ बात की जा सकती है और ना ही नेटवर्क सर्विस स्पीड दस्तयाब है और घंटों नेटवर्क हैंग और सार्फिन के डाटा से बाकायदा कटौती जारी रहती है। मोबाइल कंपनियों ने माल कमाने और बचाने की गर्ज से बिजली की लोड शेडिंग की तरह तमाम कंपनियों से नेटवर्क लोड शेडिंग शुरू कर दी है। जो ही बिजली जाती है तो मोबाइल कंपनियों के मोबाइल फ़ोन्स पर डिवाइस नेट सिग्नल्स भी गायब हो जाते हैं जिससे मामूली काम की गर्ज से सार्फिन को घंटों नेटवर्क की वापसी का इंतज़ार करना पड़ता है। जबकि गुज़श्ता 6-8 माह से आज़ाद कश्मीर में SCO, PTCL, जोंग, टेलीनॉर, मोबीलिंक और दीगर तमाम नेट सर्विस फराहम करने वाली कंपनियों की जानब सार्फिन के साथ ये रवैया अपनाकर उन्हें मुश्किलात का शिकार किया जा रहा है। SCO ने फाइबर सिस्टम के बायस इब्तदाई 2 माह में डिवाइस के जरिए बेहतरीन नेट सर्विस फराहम की, मगर अब सिस्टम को अपग्रेड न करने की वजह से ये भी सबसे थकी मांदी सर्विस फराहम करने लगे हैं। नाक़िस सर्विस की फराहमी और नेटवर्क लोड शेडिंग की बड़ी वजह ज़्यादा से ज़्यादा सर्विस कनेक्शन फराहम करना और सिस्टम अपग्रेड ना करना है। जबकि बिजली की लोड शेडिंग के दौरान टावर्स पर नस्ब जनरेटर सिस्टम को डीजल की बजट के तहत ना चलाना भी उसका बड़ा सबब है। सार्फिन ने ज़िम्मेदारान से फौरी तौर पर मेयारी और मुकम्मल सर्विस फराहम करने के लिए नोटिस लेने का मुतालबा किया है। मुजफ्फराबाद से नीलम तक दरियाओं पर कब्जा, माफिया का राज, जगह जगह गैर कानूनी रेत निकालने का सिलसिला जारी। करोड़ों रुपए की रेत निकाल ली गई, महकमा मादनियात और इंतजामिया सत्तू पीकर सो गई। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद से लेकर नीलम तक दरिया के किनारों पर जगह जगह गैर कानूनी तौर पर रेत निकाली जा रही है, जबकि महकमा मादनियात सत्तू पीकर सो रहा है। इंतजामिया भी खामोश तमाशाई, जबकि कब्जा माफिया धड़ल्ले से करोड़ों रुपए की रेत निकाल कर फरोख्त कर रहा है। जिस जानब भी नजर डालो तो जगह जगह बंद बनाए गए हैं जहां से दिन दिहाड़े गैर कानूनी तौर पर रेत निकाली जा रही है। ज़राए के मुताबिक कई जगहों पर महकमे की जानब से दी गई पुरानी लीजें खत्म हो चुकी हैं, मगर फिर भी वहां से भारी मिकदार में रेत निकाली जा रही है। लोगों के जाती रकबों पर भी कब्जा माफिया ने डेरे जमा लिए हैं और बिला खौफ व खतर रेत निकालने का सिलसिला जारी है। ज़राए का कहना है कि कब्जा माफिया को चंद सियासी शख्सियात की भी पुश्त पनाही हासिल है। महकमा मादनियात और इंतजामिया को चाहिए कि वो फौरी तौर पर एक्शन ले और गैर कानूनी रेत निकालने का सिलसिला बंद करवाए। अंबोर महाजर कैंप में आतिशज़दगी, 10 से ज़ायद घर जलकर खाकस्तर, करोड़ों का कीमती सामान जल गया। मुतासरीन खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर। गुज़श्ता रात अंबोर महाजर कैंप में आग भड़क उठी। आग लगने का वाक़या रात 2:30 पर पेश आया। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का अमला मौके पर पहुंच गया। रेस्क्यू 1122 भी मौके पर पहुंची। एनी शाहिदीन के मुताबिक आग लगने का वाक़या शॉर्ट सर्किट के बायस पेश आया। आग ने 10 से ज़ायद घरों को अपनी लपेट में ले लिया। ताहम इस वाक़े में किसी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। मुतासरीन ने वज़ीर-ए-आज़म और चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर से मदद की अपील की है। ज़िली एलिमेंट्री तालीमी बोर्ड मुजफ्फराबाद के ज़ेरे तमाम स्कूल्स के माबेन जारी खेलों के मुकाबला जात का पहला मरहला मुकम्मल, दूसरे मरहले के मुकाबला जात का आगाज़ 10 नवंबर से होगा। तलबा व तलबात पुरजोश। पलटना झपटना, झपट कर पलटना लहू गर्म रखने का है एक बहाना। मैं समझता हूँ कि सरगर्मियों के नतीजे में मेरे इन शहीनों का लहू गर्म होगा और इनको फिज़िकल, जिस्मानी, रूहानी फ़िटनेस मिलेगी और फिर ये फ़िटनेस हुस्न खिदमत इंसानियत के इंशाअल्लाह वज़ीद वजूद में लाएगी।
اور یہ ملت کو بنائے گی انشاءاللہ العزیز. تو میں بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں ان کی پوری انتظامیہ کو. السلام علیکم. میں رفت مصطفیٰ گورنمنٹ گرلز مڈل اسکول حسن گلیاں سے ہوں. ایلیمنٹری ٹیچر ہوں. اور یہ آج یہ جو ایلیمنٹری بورڈ کی طرف سے یہ منعقد کیا گیا ہے کھیلوں کا پروگرام بچوں کا مقابلے, تو یہ بہت زیادہ میں اس کو اپریشیٹ کرتی ہوں. اور یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے اور یہ سارے بچوں کے لیے اتنا زیادہ کیونکہ ایک تو انتھوزیازم بچوں کا دیکھ کے لگ رہا ہے کہ اتنی ان کو موٹیویشن مل رہی ہے. ہر چیز تو بات کی بات ہے, ابھی جو بچوں کا یہ ایکسپوجر ہے اور جو بچے جو ہے ابھی فرسٹ ٹائم یہاں پہ اپنے اسکول سے نکل کے یہیں تک آئے ہیں, یہ بچوں کے لیے ایک بہت بڑا اچھی ان کا جو موقع ہے موقع ملے. اور یہ پوٹینشیل جو ابھی ایکسپلور ہو رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ بہت فیوچر میں اس کا بڑا پازیٹیو امپیکٹ ہوگا. اور انشاءاللہ ہمارے بچوں کے اندر جو خوابیدہ صلاحیتیں ہیں, چاہے وہ کھیل کے میدان میں یا علم کے میدان میں ہیں, وہ ایکسپلور ہوں گی اور وہ اچھے انسان, اچھے شہری اور اچھے پروفیشنل ثابت ہوں گے. یہاں میڈیا کا بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا میں, اسپیشلی دومیل نیوز کا, کیونکہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا, ہمارے ایونٹس کو انہوں نے کور کیا اور ہمارے لوگوں کو انٹرویو کیا. بورڈ ایک منٹ ضلع ایلیمنٹری بورڈ مظفر آباد کو اپریشیٹ کرتی ہوں, اور جو یہ ایونٹس کروا رہے ہیں انہیں بھی اپریشیٹ کرتی ہوں, کیونکہ پڑھائی کے ساتھ یہ بھی بہت ضروری ہے اور ایسے ایونٹس کروانے چاہیے تاکہ بچے ایکٹیو ہوں. ہو گئی شروع. اور میں ایلیمنٹری بورڈ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے بہت ہیلدی ایونٹ آرگنائز کیا ہے اور بہت اچھا ہے. یہ اس پہ بچوں پہ بھی بہت اچھا ہے, اس پہ امپیکٹ پڑے گا. اور میری پی ایم صاحب سے ایک ریکویسٹ ہے کہ میں جس اسکول سے ہوں وہاں پہ نہ بلڈنگ ہے نہ کوئی گراؤنڈ ہے, کائنڈلی اس پہ تھوڑا سا فوکس کریں. ضلع حویلی میں بوائز اسکاؤٹ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام تقریب اسکول کے بچوں کے درمیان مقابلوں کا انعقاد بھی کیا گیا. صدر جماعت اہل سنت ضلع حویلی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. آزاد جموں کشمیر بوائز اسکاؤٹس ایسوسی ایشن ضلع حویلی کے زیر اہتمام بوائز پائلٹ ہائی اسکول کوٹا ہال میں ڈسٹرکٹ سطح پر مقابلہ حسن و قرات, نعت خوانی, تقریر, عارفانہ کلام, ذہنی آزمائش, شاہنامہ اسلام اور تحریری مقابلہ جات کا انعقاد کیا گیا. حافظ مشتاق رسول صدر جماعت اہل سنت ضلع حویلی نے تقریب کی صدارت کی, جبکہ مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سید امین کاظمی تھے. مقابلہ جات میں ججز کے فرائض مفتی محمد صادق, مسعود ہاشمی اور فیصل طارق نے سر انجام دیے. اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض ڈسٹرکٹ اسکاؤٹ سیکرٹری برکت اللہ قریشی نے سر انجام دیے. مقابلہ جات میں ضلع حویلی کے 3 تحصیلوں کی تعلیمی اداروں سے طلبہ و طلبات نے مقابلہ جات میں حصہ لیا. تقریب کے اختتام پر صدر تقریب حافظ مشتاق رسول نے ملک پاکستان کے استحکام, طریق آزادی کشمیر, فلسطین کے مسلمانوں کی آزادی اور شہدائے کشمیر کی بلندی درجات کے لیے خصوصی دعا کی. فالکن کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ نے مظفر آباد میں ایک اور جدید لیب کا افتتاح کر دیا. میئر بلدیہ سکندر گیلانی کی بطور مہمان خصوصی شرکت. فالکن کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ نے آزاد کشمیر میں ایک اور جدید لیب کا افتتاح کر دیا. افتتاحی تقریب میں میئر بلدیہ سید سکندر گیلانی, صدر انجمن تاجران مظفر آباد شوکت نواز میر سمیت وائس چیئرمین گوہر کشمیری, شفیق ترین, اکثیر میر, مشتاق قریشی, کونسلر حفیظ قریشی سمیت طلبہ و طالبات نے کسی تعداد میں شرکت کی. آنے والے مہمان خصوصی نے ادارہ حضا کے ڈائریکٹر کو جدید لیب کے افتتاح پر مبارکباد پیش کی. پیر سید زمان حسین شاہ گیلانی کا سالانہ عرس اختتام پذیر ہو گیا. بڑی تعداد میں زائرین کی شرکت, علماء کرام کے خطابات. پیر سید زمان حسین شاہ گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی عرس مبارک کی تقریب میں عزیز اقارب سمیت عقیدت مندوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. تقریب میں علماء اکرام کی بھی بڑی تعداد شریک ہوئی. خطاب کرتے ہوئے علماء نے کہا کہ اولیاء اللہ کے عرس کا انعقاد کرنا بڑے اعزاز کی بات ہے. علماء اکرام کی جانب سے عرس کا انعقاد کرنے والوں کو مبارکباد پیش کی گئی اور کہا کہ جو ہر سال اپنے والد محترم کی عرس مقدس کی روحانی محفل سجاتے ہیں, عرس مبارک کی تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا, جس کی سعادت حافظ قاری زمان سلطانی نے حاصل کی. محمد وسیم مدنی, محمد یاور نقشبندی, سید اسرار حسین اور دیگر نے اپنے انداز میں حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک بارگاہ میں گلہائے عقیدت کے پھول نشاور کیے. صاحبزادہ سید مختار احمد شاہ سیالوی نے نقابت کے فرائض سر انجام دیے. آخر میں خصوصی اجتماعی دعائیں کی گئی اور لنگر بھی تقسیم کیا گیا. آستانہ عالیہ شہریہ نواز شریف کے زیر اہتمام دوسرا ماہانہ اسلام معاشرہ سیمینار میں مقام گورنمنٹ انٹر کالج ٹھہریا میں منعقد کیا گیا. عوامی علاقہ سمیت طلبہ و طالبات کی شرکت. آستانہ عالیہ شہریہ نواز شریف کے زیر اہتمام دوسرا ماہانہ اصلاح معاشرہ سیمینار گورنمنٹ انٹر کالج ٹھہریا مظفر آباد میں منعقد ہوا, جس کی صدارت پرنسپل ادارہ پروفیسر راجہ محمد تنویر نے کی. مہمان اسکالرز میں پروفیسر ڈاکٹر صاحبزادہ مراد علی, دانش قادری منہاج القرآن لاہور, صاحبزادہ کامران علی قادری پرنسپل اجی بابا اسلامک سینٹر انوار شریف, خالد رشید مغل ایم ڈی نونہال اسکول, سید مختوم مظہر شاہ کاظمی,
शकील अहमद चौहान, ताहिर रशीद, इश्तियाक मुगल ने शिरकत की। साहबजादा अरसलान नईम समेत अवाम इलाका ने शिरकत की। कॉलेज के तलबा ने भी भरपूर शिरकत की। डॉक्टर मुराद अली दानिश कादरी ने नौजवान और इनकी जिम्मेदारियां उसवा हसना की रोशनी में बयान की। कामरान अली कादरी ने नौजवान नस्ल को इनकी जिम्मेदारियों से आगाह किया। दुमेल न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए दुमेल न्यूज़ मुजफ्फराबाद और www.dumelnews.com और फॉलो कीजिए हमारा फेसबुक पेज।